बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेस्ट प्रिपरेशन चैनल में खुश आमदीद। आज मैं आपको यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं, रिपीटेड हैं, बार बार किसी न किसी टेस्ट में पूछे जाते हैं, उनके बारे में बताऊंगा। तकरीबन हर टेस्ट में यूएन से रिलेटेड कोई एक का क्वेश्चन लाजमी आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एफआईए के लिए, मोफा के लिए या एफबीआर के लिए, या ईटा के लिए। आप जिस टेस्ट के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये आपको बड़ी वीडियो काम आएगी। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, यूएन वाज एस्टेब्लिश्ड इन। तो यूनाइटेड नेशन जो है 24 अक्टूबर 1945 को बना था। सेकंड क्वेश्चन है, द यूएन चार्टर वाज साइंड ऑन। तो यूएन चार्टर जो है ये 26 जून 1945 को साइन हुआ था। क्वेश्चन नंबर 3 है, यूएन वाज फाउंडेड एट। यूएन कहाँ पे बना था जी? ये सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएस की एक स्टेट है, वहाँ पे बना था। क्वेश्चन नंबर 4 है जी, हेड ऑफिस ऑफ यूएन इज़ इन। तो जो हेड ऑफिस है ये न्यूयॉर्क में है। क्वेश्चन नंबर 5 है, देयर आर डैश प्रिंसिपल ऑर्गन ऑफ यूनाइटेड नेशंस। तो जो यूनाइटेड नेशन के जो ऑर्गन हैं मेन 6 हैं। इनके नाम क्या हैं जी? जनरल असेंबली, सिक्योरिटी काउंसिल, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, सेक्रेटेरिएट, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और ट्रस्टीशिप काउंसिल। और इसमें सबसे जो स्ट्रांग ऑर्गन है वो है सिक्योरिटी काउंसिल। जैसे आप अक्सर सुना होगा जी, अमेरिका ने वीटो कर दिया, चाइना ने। तो सिक्योरिटी काउंसिल मेन है, बाकी तो बड़ा नाम ही है। जो मेन इसका होता है पावर जिसके पास है वो सिक्योरिटी काउंसिल जो है इसका मेन पावरफुल ऑर्गन है। क्वेश्चन नंबर 6 है, टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स ऑफ यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। तो जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के मेंबर्स हैं तकरीबन 193 कंट्रीज़ हैं। तो लास्ट कंट्री जिसने ज्वाइन किया था ये साउथ सूडान थी, इसने 2006 में ज्वाइन किया था। 193 टोटल हैं जी जनरल असेंबली के। क्वेश्चन नंबर 7 है, फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल ऑफ यूएन वाज। तो ये अक्सर काफ़ी पेपरों में ये क्वेश्चन आ चुका है। ट्रैगली ये फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशन के थे। क्वेश्चन में है, द करंट सेक्रेटरी जनरल ऑफ यूएन इज। तो जो करंट सेक्रेटरी जनरल हैं जी इनका नाम है एंटोनियो गुटेरेस। तो ये पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं। तो इनका नंबर जो है 9वां है। कोई भी क्वेश्चन आ सकता है जी, कब से हैं, इनका कितने हैं, 5वां है, 6वां है, 8वें हैं, और किस मुल्क से बिलोंग करते हैं जी। तो किसी किस्म का क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। तो ये एंटोनियो गुटेरेस 9th हैं, इनकी सेकंड टर्म है और ये 1 जनवरी 2017 से एज ए सेक्रेटरी जनरल काम कर रहे हैं। क्वेश्चन है, द नंबर ऑफ परमानेंट मेंबर ऑफ यूएन सिक्योरिटी काउंसिल आर। तो ये 5 मेंबर हैं जी जो है, इनमें रशिया, चाइना, फ्रांस, यूके एंड यूएसए। अक्सर पूछा जाता है जी कौन सा, बाद दफ़ा एमसीक्यू दिया जाता है उसमें 4 ऑप्शन दिए होते हैं, कौन सा नहीं है। तो इन 5 के अलावा अगर कोई ऑप्शन दी होगी तो हम समझ जाएंगे कि ये इसका मेंबर नहीं है। और वीटो पावर से रिलेटेड जो है, वीटो पावर भी ये 5 मुल्क की कर सकते हैं। कोई भी फ़र्क करें, काम है किसी मुल्क के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ लगानी है, कोई भी ये इशू है जो है, तो ये फ़र्क करें यूनाइटेड स्टेट वीटो कर देगा। तो अगर बाकी 4 राज़ी हैं, यूएस नहीं राज़ी तो वीटो कर देगा, तो वो काम नहीं होगा। उसके लिए 5 का राज़ी होना ज़रूरी है। तो वीटो पावर में इनके 5 का राज़ी होना ज़रूरी है। और हर एक इंडिविजुअल वीटो पावर से मतलब कोई एक भी उसे रिजेक्ट कर सकता है। क्वेश्चन 10 है, द नंबर ऑफ नॉन परमानेंट मेंबर। अच्छा, टोटल इसके 15 मेंबर होते हैं यूनाइटेड नेशन के। 5 परमानेंट हैं जो आपको बताए हैं, यूके, यूएसए, रशिया, फ्रांस एंड चाइना, और 10 नॉन परमानेंट होते हैं। और ये जो नॉन परमानेंट हैं ये 2 साल के लिए होते हैं। आगे चल के हम देखते हैं। क्वेश्चन 11 है, जनरल असेंबली प्रेसिडेंट सर्व द ऑफिस फॉर। तो जो प्रेसिडेंट होता है जनरल असेंबली का ये 1 साल के लिए होता है, मुंतखब होता है। क्वेश्चन 12 है, देयर आर डैश लैंग्वेजेस यूज्ड एज द ऑफिशियल लैंग्वेजेस ऑफ यूएन। तो तकरीबन 6 लैंग्वेजेस हैं जी। कौन कौन सी हैं? अरेबिक, चाइनीज़, इंग्लिश, फ्रेंच, रशियन एंड स्पेनिश। बाद दफ़ा पूछा जाता है जी ये फ़लान लैंग्वेज है, ये जो है जी उर्दू है जी, आ जाए क्वेश्चन कि ये इसकी लैंग्वेज है नहीं है। तो आप इन 6 के अलावा कोई भी होगी तो वो नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर 13 है, द सेक्रेटरी जनरल ऑफ यूएन एंटोनियो गुटेरेस बिलोंग टू पुर्तगाल। जैसे पहले मैंने बताया पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं। 9th इनका नंबर है और ये 1 जनवरी 2017 से एज ए सेक्रेटरी जनरल यूएन हैं।
دوستوں نئے آنے والے دوستوں سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو سبسکرائب کر دیں اور چینل شیئر کر دیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو ان کو ریسیو ہو سکتے ہیں اور وہ فائدہ اٹھا سکیں، تیاری کرنے میں ان کو مددگار ثابت ہوں۔ کوشچن نمبر 14 ہے دیر آر ڈیش اسپیشل ایجنسیز آف یونائٹیڈ نیشن۔ یہ آلموسٹ میرے خیال 15 سے زیادہ ہیں، لیکن یہ تھوڑا سا کنفیوژن ہے، یہ چیک کر لیجیے گا۔ کوشچن نمبر 15 ہے دا آفس آف UN جنرل اسمبلی از ان نیو یارک۔ کوشچن نمبر 16 ہے پاکستان بیکیم دا ممبر آف UN آن، تو پاکستان نے UN جوائن کیا تھا 30 سپتمبر 1947۔ یہ بڑا امپارٹنٹ کوشچن ہے۔ ہو از دا کرنٹ پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو آف پاکستان ٹو دا یونائٹیڈ نیشن۔ پاکستان کا جو ہے مستقل جو اس کے جو ہیں نمائندہ ہیں کون ہیں جی، یہ ہیں منیر اکرم۔ یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ ان سے پہلے کون تھا، تو ان سے پہلے ملیہ لودھی تھی۔ ایک اور چیز ابھی میں نے یہاں مینشن نہیں کی، منیر اکرم جو ہیں ہمارے پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو آف پاکستان ٹو دا یونائٹیڈ نیشن ہیں، اور خلیل ہاشمی یہ ایمبیسڈر ٹو UN ہیں۔ یہ بھی کوشچن آ سکتا ہے، خلیل ہاشمی ایمبیسڈر ٹو UN یونائٹیڈ نیشنز۔ کوشچن نمبر 18 ہے ہو واز پاکستان فرسٹ پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ان یونائٹیڈ نیشن۔ پہلا پاکستانی یونائٹیڈ نیشن میں جو ریپرزینٹیٹیو تھا وہ سر ظفر اللہ خان، یہ اس وقت کے فارن منسٹر بھی تھے۔ کوشچن 19 ہے ہیڈ آفس آف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس۔ تو جو اس کے 6 آرگن تھے، سیکورٹی کونسل، جنرل اسمبلی، ایکوساک، ٹرسٹی شپ کونسل، سیکریٹریٹ اور ICJ یا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے۔ تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا اکثر پوچھا جاتا ہے جی اس کا ہیڈ آفس کدھر ہے، دی ہیگ نیدرلینڈ میں ہے جی اس کا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس۔ تو ICJ کو کورٹ آف ورلڈ بھی کہا جا سکتا ہے، کہتے ہیں اکثر۔ تو یہ ICJ جو ہے یہ فاؤنڈیڈ کب بنا تھا، 26 جون 1945 کو بنا تھا۔ کوشچن نمبر 20 ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کنسسٹ آف ڈیش ججز۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں 15 جج ہوتے ہیں۔ The judges of ICJ are elected for the period of 9 year کے لیے ایک جج ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 22 ہے دا نان پرماننٹ ممبر آف یونائٹیڈ نیشن UN جنرل اسمبلی آر الیکٹڈ فار دا پیریڈ آف، تو جو نان پرماننٹ ممبر ہیں یہ 2 سال کے لیے ہوتے ہیں۔ کوشچن نمبر 23 ہے ہو از کرنٹ پریزیڈنٹ آف UN جنرل اسمبلی۔ جو کرنٹ پریزیڈنٹ ہیں UN جنرل اسمبلی کے یہ عبداللہ شاہد ہیں۔ 24 ہے ٹرم آف پریزیڈنٹ آف UN جنرل اسمبلی از 1 year۔ کوشچن نمبر 25 ہے دا ٹرم آف آفس آف UN سیکرٹری جنرل۔ اچھا سیکرٹری جنرل جو ہے یہ 5 سال کے لیے ہوتا ہے، لیکن یہ ری الیکٹ ہو سکتے ہیں، یعنی 2 بار تک آپشن ہوتی ہے کہ 10 سال تک سرو کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے جو کوفی عنان تھے انہوں نے بھی 10 سال لگائے۔ 8ویں جو تھے یہ بان کی مون تھے، کوریا سے ریلیٹڈ تعلق تھا ان کا، تو تقریباً انہوں نے بھی 10 سال لگائے ہیں، اور بان کی مون نے بھی، اور ابھی یہ انٹونیو گٹرس کی بھی 2nd ٹرم ہے۔ کوشچن نمبر 26 ہے UN سیکرٹری جنرل ہیڈز وچ پرنسپل آرگن آف یونائٹیڈ نیشن آرگنائزیشن۔ تو سیکرٹری جنرل کس پرنسپل آرگن کو ہیڈ کرتا ہے، تو یہ ہے جی سیکریٹریٹ۔ 27 ہے ان وچ ایئر واز UN awarded نوبل پیس پرائز۔ تو UNO کو 2001 میں نوبل پرائز ملا تھا، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کوفی عنان تھا اسپیشل، اس کو UNO دونوں کو ملا تھا۔ یہ دیکھ لیجیے۔ کوشچن نمبر 28 ہے دا موسٹ پاورفل آرگن، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا سیکورٹی کونسل مین ہے ہی کرتا تھا، سیکورٹی کونسل ہے جس کے 5 ممبر ہیں، ویٹو کر دیا، آج یہ کر دیا وہ، جس میں UK USA چائنا رشیا اور فرانس ہیں۔ باقی جنرل اسمبلی تو برائے نام ہی ہے، لیکن پھر بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے جنرل اسمبلی اسپیچ وغیرہ ہی ہوتی ہے، باقی تو ایسا چمل درآمد تو کم ہی ہوتا ہے، لیکن جو مین ہے اس کا پاورفل آرگن ہے سیکورٹی کونسل ہے، جو ویٹو کرتے ہیں، جو 5 سیکورٹی کونسل کے وہ ممبر ہیں، جو 5 پرماننٹ اس کے ممبر ہیں۔ کوشچن نمبر 29 ہے جنرل اسمبلی میٹس ایوری ایئر ان ریگولر سیشن وچ بگن ان، تو یہ 3rd ٹیوزڈے آف سپتمبر ہر سال ہوتا ہے جی جنرل اسمبلی کا۔ 75 میرا خیال ہے اس سال تھا، کنفرم کر لیجیے گا، 75 ہی ہے آلموسٹ۔ کوشچن نمبر 30 ہے موٹو آف UNO از، تو UNO کا موٹو کیا ہے جی، اٹس یور ورلڈ۔ کوشچن نمبر 31 ہے فاؤنڈنگ ممبر آف UNO آر، تو میرے حساب سے کچھ جگہ میں نے 50 پڑھا ہے، 51 بھی، تو یہ 51 ہے، لیکن آپ دوبارہ ایک دفعہ کلیئر کر لیجئے گا کہ فاؤنڈنگ ممبرز کتنے ہیں۔ تو دوستو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ریسیو ہو سکیں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔